बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल व्यूअर्स। मेरे अक्सर बैरून ममालिक के जब सफ़र होते हैं उसमें मुझे ऐसे मरीज़ मेरे से मिलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल व्यूअर्स। मेरे अक्सर बैरून ममालिक के जब सफ़र होते हैं उसमें मुझे ऐसे मरीज़ मेरे से मिलते हैं, रब्ता करते हैं कि ऐसे लोग हमसे रब्ता करते हैं जो हमें ये कहते हैं कि जी हम बैरून ममालिक में हैं। जैसे जर्मनी की विज़िट में भी ऐसा हुआ, तो वहाँ हमें ऐसे मरीज़ मिले कि उन्होंने कहा कि यहाँ पे आपकी देसी जो अद्वियात हैं वो नहीं मिलती, आप हमें कुछ ऐसा बताएं जो वहाँ से हमें आसानी से मिल जाता हो, और हम ऐसी अद्वियात ख़रीद भी नहीं सकते। जो आपकी अद्वियात जो होती हैं वो क्योंकि वो देसी होती हैं और देसी अद्वियात को ले जाने के लिए आसानी से दूसरे ममालिक में नहीं ले जाया जा सकता। इस वजह से आप हमें कोई ऐसा नुस्खा बताएं जो हमें हमारी परेशानी या मुश्किल को आसान कर दे। या सबसे पहले तो मैं अब आपको ये बता दूं कि हमारे जो देसी जो नुस्खाजात हैं वो बेज़रे होते हैं और उनका किसी किस्म का कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता। तो जिन अफराद को ये जो मसाइल होते हैं जिनसी कमजोरी के हवाले से, उसके लिए मैं आपको जो नुस्खा है वो बता रहा हूँ, और ये उन अफराद को बहुत मुफीद है जिनका उज़ू किसी वजह से कमजोर हो या सही वीकनेस, मर्दाना कमजोरी के शिकार हो जाते हैं मर्द। उनका मसला वजह उसकी जो भी हो, खास तौर पे ऐसी वजह बनती है कि जिन्हें कसरत जिनसी मशागिल की वजह से वीकनेस अपनी बदन में बढ़ा ली होती है और वो इस ख्याल में होते हैं कि हमें कोई वीकनेस नहीं है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वक्त के गुजरने के साथ साथ उनको प्रॉब्लम शुरू हो जाता है वीकनेस का। तो उसको ये ठीक करेगा अगर उसके उज़्व खास में ढीलापन है, इसके लिए वो बहुत मुफीद होता है। उज़्व खास को सख्त करने के लिए ये जो नुस्खा आपको मैं बताऊंगा वो बहुत मुफीद होता है। तो आज की इस वीडियो में बहुत ही सादा लेकिन बहुत ही आसान नुस्खा आपको बताऊंगा जिसको आप बना के इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरी तमाम व्यूअर्स से गुजारिश है, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि ये नुस्खा तमाम लोगों तक पहुंच जाए। इसके बाद अब नुस्खा इस्तेमाल करने से पहले आपको चाहिए थे कि आप किसी तबीब से राब्ता करना चाहें तो कर लें, और नुस्खे के बारे में मालूमात लेना चाहें तो वो भी ले लें। इसके बाद आप इसी नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं इस नुस्खे को सब मिजाज के लोगों के मुताबिक बना के आपको बताऊंगा कि सब मिजाज के लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। गर्म मिजाज के लोग भी इस्तेमाल करें या ठंडे मिजाज वाले हैं वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अहम तरीन 3-4 बातें हैं वो आपसे मैं शेयर करना चाहता हूँ, और वो है भी बहुत जरूरी। वो ये है कि जिन लोगों को चरियान या इतलाम की शिकायत है वो और इस नुस्खे को वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। जिनको चरियान है यानी कतरे आते हैं, खास तौर पे पार्टनर के साथ बैठते हैं या थोड़ी सी गपशप करते हैं तो ड्रॉपिंग शुरू हो जाती है, वो लोग इसको यूज ना करें, वो गर्म मिजाज होते हैं। इसके अलावा जो शुगर के मरीज हैं वो भी इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं, और शुगर के अलावा ऐसे लोग जिनका ब्लड प्रेशर हाई है वो इस नुस्खे को इस्तेमाल ना करें। बाकी सब लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, और शुगर वाले भी इसको यूज कर सकते हैं, सिर्फ हाई ब्लड प्रेशर वाले इसको यूज ना करें। निहायत ही सादा और आसान नुस्खा है। इसमें सिर्फ 2 चीजों का इस्तेमाल किया जाता है। जो पहली चीज है वो बहुत सिंपल कॉमन इस्तेमाल की है, वो है काली मिर्च, और ये मौसम के मुताबिक है। आजकल क्योंकि सर्दियों का मौसम है, सर्दियों के हवाले से ये नुस्खा आपसे शेयर किया जा रहा है। और काली मिर्च दूसरे नंबर पे है सौंठ, यानी जिसको अदरक कहा जाता है। अदरक और सौंठ ये दोनों चीजें जो है आपने ले लेनी है, और इसका इस्तेमाल इस तरह करना है कि जितनी मिकदार में आपने लेनी हो, तवा तैयार करनी हो, उतनी मिकदार में ले लें, और आप बाजार से खरीद भी सकते हैं जितनी आपको जरूरत हो। और वैसे जो मैं रिकमेंडेड डोज है उसके मुताबिक आपको बताऊंगा, तो आपको 4 या 5 तोला ले लेनी चाहिए काली मिर्च, और 4 या 5 तोला ही सौंठ ले लेनी चाहिए। दोनों चीजें आपने अच्छी तरह बारीक करके किसी बोतल में अलग-अलग मिक्स नहीं करनी, अलग-अलग रख लें। और घर में ये अज्जा अगर आपके पास हो तो आप जो है ये घर से ही इस्तेमाल कर लें, नहीं तो सऊदी अरब में और जर्मनी में, दुनिया के हर मुल्क में ये चीजें आसानी से मिल जाती हैं घर के इस्तेमाल में, किचन की चीजें, तो इनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये यूरोप में भी आसानी से मिल जाती हैं, और आप ये नुस्खा इस्तेमाल करें। और इसका बनाने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, इसके मुताबिक आप इस्तेमाल करें। और अपनी रिसर्च करना चाहें तो आप खुद भी रिसर्च कर सकते हैं। आपको आपकी रिसर्च और मैंने जो नुस्खा बताया इन दोनों को आप आपस में कोई तजाद आपको नहीं मिलेगा। रिसर्च के बाद आप चाहें तो ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसमें आपने करना ये है कि 4 से 5 दाने आपने ले लेनी है काली मिर्चों के, और सूंठ जो होती है उसको आपने बारीक कर लेना है, काली मिर्चों को भी बारीक कर लेना है।
اندازے سے دونوں کی کالی مرچ کے 5 دانوں کے برابر نکال لیں اور ان کو آپس میں مکس کرنے کے بعد آپ نے اس کو دہی کے اوپر چھڑک کے کھانا ہے، یعنی دہی کا 1 کپ کافی ہے، اس کے اوپر آپ مکس کریں، رائتے پہ مکس کریں، نہیں تو اگر آپ کو مزاج آپ کا نازک ہے، یعنی نزلہ زکام والا مزاج ہو، تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ اس کو استعمال کریں تو سالن کے اوپر ہی چھڑک لیں۔ تو بس یہ اس کا آپ نے استعمال اس طرح کرنا ہے، اور آپ نے ساتھ میں جب یہ صفوف تیار ہو جائے تو اپنے پاس محفوظ رکھ لیں۔ اس کے بعد اس صفوف میں سے آپ نے تھوڑا تھوڑا استعمال کرتے رہنا ہے۔ اب جو طریقہ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ تھا کھانے کا، دوسرا ہے اس کو آپ نے نفس پہ مالش کس طرح کرنی ہے، یہ بھی اسی سے بنے گا۔ بہترین نسخہ ہے، 2 in 1 ہے، یعنی ایک نسخے سے 2 آپ کو فوائد حاصل ہوتے ہیں۔ ایک تو عضو خاص میں سختی اور تناؤ پیدا ہوتا ہے اور اس کا ڈھیلا پن دور ہوتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ تھوڑی سی شہد لے لیں، تقریباً 5 سے 10 قطرے شہد کافی ہے، اتنی ہو جتنی آپ کے نفس کے اوپر ایک لے پا سکے۔ تو اس کو ان دونوں نسخوں کو ملا لیں، یعنی سونٹ اور کالی مرچ کو مکس کریں اور ہانی کے اندر، اور اس کے بعد آپ نے شہد جو بھی ہو، بڑی چھوٹی مکھی کا ہو، جو مل جائے آپ کو لیکن خالص ہونا چاہیے، اس میں مکس کر لیں۔ مکس کرنے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ یہ ایک گاڑھا سا قوام بن جائے گا۔ جب یہ گاڑھا قوام ہو جائے اور چمک چپکنا شروع ہو جائے چمچ، تب یہ قوام تیار ہو جائے تو بس یہ آپ کی دوا تیار ہے۔ آپ نے یہ دوا تیار تو کر لی۔ اب اس کے استعمال سے پہلے چند احتیاطی تدابیر ہیں جن کو آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں، وہ بہت ضروری ہیں، تو آپ پہلے یہ سن لیجیے۔ سب سے پہلا کام آپ نے عضو خاص کو اچھی طرح دھو لینا ہے نیم گرم پانی سے، اور دھونے کے بعد کسی ٹاول سے اچھی طرح مسل کے خشک کر لینا ہے۔ خشک کرنے کے بعد آپ نے اس دوا کو سونے سے قبل اس کا لیپ کر لیں، اطراف میں لگائیں، آگے لگائیں، نیچے والی سائڈ پہ، رگ والی سائڈ پہ نہ لگائیں، بس یہ لگا کے تقریباً 5 منٹ تک لگا رہنے دیں۔ اور اگر آپ کا عضو بالکل چھوٹا ہے تو کھینچ کے تھوڑا سا فلیکسیبل ہوتا ہے، تو اس وقت فلیکسیبل ہو تو تھوڑا سا کھینچ کے آپ نے اس کے اوپر لیپ کرنا ہے۔ اس کے بعد ٹیشو پیپر سے اس کو صاف کر دیں اور پھر گرم انڈر ویئر پہن لیں، پھر آپ سو جائیں۔ صبح اٹھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے، نیم گرم پانی سے اس کو دھو لینا ہے، اور اس نسخے سے اگر تھوڑی سی آپ کو جلن ہوتی ہے تو اس کو برداشت کریں۔ اگر اس کے استعمال سے چھوٹی چھوٹی پھنسیاں سی اگر نکل آتی ہیں تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ گری کا تیل اس کے اوپر تلا کریں تو مالش کریں، وہ ٹھیک ہو جائیں گی۔ یہ جو پھنسیاں نکلتی ہیں یہ عضو خاص کی قوت کو بڑھانے کے لیے، بلاکیج کو ختم کر رہی ہوتی ہیں، اس کے لیے آپ کو یہ تھوڑا بہت برداشت کرنا پڑے گا۔ اور اس کے بعد جب آپ کو پھنسیاں نکلیں تو یہ نسخہ روک دیں، اور جب یہ دانے بالکل ٹھیک ہو جائیں تو اس کے بعد پھر استعمال کریں۔ زیادہ سے زیادہ یہ 15 سے 20 یوم استعمال کرنا کافی ہوتا ہے، اور اس کو استعمال کرنے کے بعد آپ نے اس ڈائٹ جو خاص طور پہ آپ نے استعمال کرنی ہے، میں نے یہ بتایا سونٹ اور کالی مرچ کا استعمال تو رکھیں گے، ساتھ میں آپ نے بھونا ہوا گوشت، قیمہ اور چھوٹا گوشت اور بٹیر کا گوشت، اس طرح کی چیزیں استعمال کرنی ہے، بڑا گوشت استعمال نہ کریں۔ اس کے استعمال سے عضو خاص میں تناؤ اور سختی پیدا ہوتی ہے، مضبوط ہو جاتا ہے نفس، طاقتور ہو جاتا ہے۔ جن افراد کا نفس نیچے سے جڑ سے کمزور اور پتلا ہو وہ بھی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ٹیڑھا پن بھی اس کے استعمال سے ختم ہو جاتا ہے، اور یہ نسخہ خاص طور پہ گرمائش پیدا کرتا ہے، نفس کی رگوں کو کھولتا ہے۔ جن کا نفس ٹھنڈا ہو گیا ہے، بالکل لاغر مردہ کمزور ہو گیا ہے، یہ ان کے لیے بہترین ہے، اور تمام مزاج کے لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جو احتیاطی تدابیر اور جس طرح تیاری ترکیب بتائی گئی ہے اسی طرح اس نسخے کو آپ تیار کیجئے۔ چاہے تو آپ ریسرچ بھی کر سکتے ہیں اور طبیب سے مشورے کے بعد یہ نسخہ استعمال کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ نسخہ اچھا لگا ہوگا۔ دیکھتے رہیے ہمارا چینل، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اپنی صحت کا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔ سادہ لیکن بہت ہی آسان نسخہ آپ کو بتاؤں گا جس کو آپ بنا کے استعمال کر سکتے ہیں۔ کا نفس ٹھنڈا ہو گیا ہے، بالکل لاغر مردہ کمزور ہو گیا ہے۔